नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। अब नाए हरमज में जनाब एक और बहरी जहाज जो है ना वो निशाना बन गया है जनाब ईरान का, इस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ अब ये जहाज था किसका, और ये एक यूरोपीय कंट्री का था। इसके साथ साथ ये भी कि यूरोप ने जनाब ईरान से अपील कर डाली है, और ये अपील क्या है ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब अमेरिका के इब्राहिम लिंकन समेत एक और बहुत बड़ा कीमती त्यारा गिर गया है, ये किसने गिराया है और ये मामला है क्या, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब अब जो है ना अमेरिकी फौजी जी 6 अदद वो भी हलाक हो चुके हैं, और ट्रंप साहब जो है ना मजीद हमलों की धमकियां भी दे रहे हैं। और रूस का जो है ना बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है रूस ने जनाब के मुजम्मत करो वरना दहशत गर्दों में तस्वर किए जाओगे। तो जनाब अब देखना यह है कि मजीद आगे क्या होता है, ये स्टोरी क्या है पूरी, ये तमाम स्टोरीज बताएंगे कि जो कि बिल्कुल जंग के मुतालिक है जनाब। लेकिन इन तमाम स्टोरीज को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके फिर राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब रूस जो है ना उसने एक बहुत बड़ा ऐलान किया, और सबसे ऐलान से पहले मैं आपको बताऊं कि रूस जो है ना पहला मुल्क बन गया जिसने ईरान में जो है ना अपना इमदादी सामान दिए पहुंचाया है। तो रूस ने जनाब तकरीबन 13 टन अद्वियात और जो यानी कि सामान होता है यानी कि तिब्बी सामान उसको जो है ना पहुंचाया है। 13 टन इसका वजन है, और ये जनाब जमीनी रास्ते से आया आज़रबाईजान के रास्ते, और ईरान ये पहुंच चुका है। तो इस तरह से रूस जो है ना ईरान को मदद देने वाला पहला मुल्क बन गया। इसके साथ में आपको ये बताऊं कि ट्रंप साहब ने, आपको पता है याद है कि वो उन्होंने बिल्कुल इस तेल के बहरान से निपटने के लिए जनाब उन्होंने रूस को इजाजत दी थी, लेकिन उनके वजीर खजाना कहते हैं कि रूस को ज्यादा फायदा नहीं होगा क्योंकि उनके वो जहाज जो कि समंदर में तेल से भरे हुए पहले ही ठहरे हैं उनको बेच सकता है, अदरवाइज और नहीं। लेकिन 30 दिनों के लिए और पूरे और पहले तो इंडिया को इजाजत दे दी ना, अब और भी बहुत सारे मुल्कों की इजाजत दे दी है जनाब, यानी कि सभी को इजाजत दे दी है कि आप जो है ना रूस से तेल खरीद सकते हैं। इसके साथ मैं ये बताऊं कि रूस ने जनाब रूस पे अटैक हुआ है, और ये अटैक हुआ है यूक्रेन की तरफ से, और जो ये अटैक हुआ है ये खासा यानी कि मतलब आप कह सकते हैं कि इसको ये खासा बड़ा अटैक था। और ऐसा है कि इसका ब्रायन से ऐसा कुछ नाम है इलाके का, तो उसमें ये अटैक हुआ है। और फिर रूस ने क्या किया है, रूस ने जनाब फ्रांस के और बरतानिया के सफीरों को तलब कर लिया, और उन्होंने कहा है कि आप जनाब क्योंकि मजम्मत करें इसकी, यूक्रेन की मजम्मत करें। अगर आप ऐसा नहीं करते क्योंकि फ्रांस और जो बरतानिया है उसके मिसाइल इस्तेमाल हुए हैं इस अटैक में जो रूस पे हुआ है, तो उन्होंने कहा कि मजम्मत करें वरना आप जो है ना दहशत गर्दों में तस्वर किए जाएंगे। तो रूस ने बड़ा खड़का दिया है जनाब। दूसरी तरफ जो है ना बरतानिया और इटली, जी बरतानिया और इटली ने जनाब ईरान से बड़ी अपील कर डाली है, और ये अपील क्या है, उन्होंने कहा है कि हमारे जहाज जो है ना आप नाए हरमुज़ से गुजरने दें। और इसके बाद ये कि अभी मैरीटाइम जो है ना यूनाइटेड किंगडम यूके की जनाब वो जो है ना उनकी जो एक यानी कि यूके MTO उनकी जो है ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने कहा है कि जनाब एक जहाज जो है ना अब नाए हरमुज़ में नामालूम प्रोजेक्टर के टकराने से जो है ना वो उस जहाज में आग लग गई है। तो ये नामालूम कौन से हैं, ये जनाब वही होंगी यकीनन जो ड्रोन कश्तियां हैं, या फिर कोई ड्रोन मिसाइल या कुछ, हाँ ऐसे ही ड्रोन होंगे या मिसाइल होंगे, या फिर ड्रोन जो कश्तियां हैं वही ईरान की, जिनको ईरान ने बिल्कुल खबरदार किया था कि ना कि यूरोप के, इसराइल के और अमेरिका के जहाज तो हरगिज नहीं गुजरने देंगे, और बाकी जो ममालिक हैं वो भी जनाब इजाजत लेके जो है अपना हरमुज़ से गुजर सकते हैं। यानी इजाजत किससे, ईरान से। और साथ में आपको पता है कि बांग्लादेश को भी इजाजत दे दी है जनाब ईरान ने। इसके साथ मैं आपको बताऊं कि ये जो जहाज उड़ गया है तो इसके बारे में मजीद जो मालूमात है वो अभी नहीं आई, लेकिन सिर्फ इतना ही उन्होंने यानी कि मैरीटाइम जो है मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस जो है उन्होंने ये अभी बताया है। लेकिन दूसरी तरफ ये बताएं, देखें जेरार्ड जो फोर्ड है उनका सबसे बड़ा अमेरिका का जो यानी कि मतलब जहाज जिस पे होते हैं बहुत ज़्यादा, यानी कि आप एयरक्राफ्ट जो है ना बहुत ज़्यादा उस पे होते हैं, एक बहुत बड़ा बहरी बेड़ा होता है। तो पहले तो उसके वाशरूम का मसला हो गया था, फिर उसके बाद ये है कि उसके जो लॉन्ड्री वाले पोर्शन में भी जो है ना आग लगी थी। उस पर जो है ना अमेरिकियों का कहना ये है कि नहीं जनाब वो जो है ना ऐसे तकनीकी खराबी से लगी है, जबकि जो है ना बाकी ईरान ने तो ये कहा है कि नहीं जनाब हमने बनाया। इसी तरह बिल्कुल आज जो है पासदारान इनकलाब ने एक और दावा किया है, लेकिन इसके बारे में अभी और दूसरी तरफ से कुछ नहीं आया, लेकिन उन्होंने कहा है कि हमने इब्राहिम लिंकन को भी निशाना बनाया, उस तक हमारे जो है मिसाइल और ड्रोन पहुंचे हैं, जबकि इसकी तरदीद कर दी है अमेरिका ने।
لیکن اب دیکھیں یہ تردید تو کرتے رہتے ہیں، یعنی کہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہمارا کچھ ایسا نقصان نہیں ہوا، لیکن دیکھیں کہ اسرائیل میں اب جو ہے نا ایران نے کہا تھا کہ اسرائیل کا جو ارلی یعنی کہ دفاعی سسٹم ہے وہ جو ہے نا ہم نے تباہ کر دیا ہے، لیکن انہوں نے کہا کبھی نے میں یعنی نہیں ہاں نہیں ایسے کچھ مطلب بالکل واضح جواب نہیں دیا۔ لیکن جو کل ہے وہ جناب جنوبی کوریا سے جو ایک تھرڈ سسٹم ہے یعنی کہ ارلی وارننگ سسٹم ہے دفاعی امریکہ کا، انہوں نے وہاں سے جناب لوڈ کر کے تو بھیج دیا اسرائیل۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ واقعی میں جو ہے نا ان کا ارلی سسٹم جو ہے نا تباہ ہو گیا جسے ایران نے کیا ہے۔ دوسری طرف جناب جو KC-135 ایک طیارہ ہے جو کہ ری فیولنگ کا کام کرتا ہے، یعنی کہ اڑتے ہوئے جو جنگی جہاز ہوتے ہیں ان میں تیل ڈالتا ہے جناب، تو وہ جناب گر کے تباہ ہو گیا ہے۔ اب ایران نے کہا ہے کہ وہ جناب ہمارے حمایتی جو عراق کے ہیں یعنی کہ عراق کی ایک اسلامی تنظیم ہے انہوں نے تباہ کیا ہے، جبکہ جو امریکی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ نہیں جناب یہ جو ہے نا تکنیکی خرابی کی وجہ سے ہوا ہے، اور ایک طیارہ جو ہے نا وہ بالکل باحفاظت لینڈ کر گیا ہے اور دوسرا جو ہے نا وہ گر کے تباہ ہو گیا، اور اس میں سوار جو 6 افراد تھے امریکی وہ بھی ہلاک ہو گئے ہیں۔ تو دوسری طرف یہ کہ جو یہ حملے ہوتے ہیں اور امریکہ کہتا ہے نہیں ہمارے بندوں کو کچھ نہیں ہوگا، صرف 7 بندوں کا کہا تھا، اب 6 اور بھی ہو گئے، لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ یہ ہے کہ جناب جو ہے نا ایسا مختلف جو ہے یورپی میڈیا بتا رہا ہے کہ جرمنی اور امریکہ میں بہت سارے زخمیوں کو پہنچا دیا گیا امریکی۔ تو جناب اس طرح سے مجھے لگتا ہے کہ یہ مزید جو ہے نا جنگ جو ہے نا پھیل رہی ہے، کیونکہ فاکس نیوز کو جو ہے نا ٹرمپ صاحب نے بیان مطلب انٹرویو دیا ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ بہت سی جگہوں پہ دوسری بھی کافی جگہوں پہ کہا ہے کہ نہیں اب جو ہے نا ہم ایران پہ بہت زیادہ حملے کریں گے، لیکن اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جناب ہم جنگ جو ہے نا وہ جیت چکے ہیں، ساری اعلیٰ قیادت کو مار چکے ہیں، اور فضائی نظام ختم ہو چکا ہے، ان کا ٹیلی کمیونیکیشن کا نظام ختم ہو چکا ہے، ان کی نیوی ختم ہو چکی ہے، پھر یہ حملے کس لیے کر رہے ہیں؟ لیکن اس کے ساتھ یہ کہ اگلے ہفتے تک تقریباً جو ہے نا ہم ابھی ہماری فوجیں جو آ رہی ہیں بہت بڑے حملے کریں گی، اور ایران انہوں نے یہ بھی کہہ دیا نا، ہاں سب سے اچھی بات یہ ہے میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ ان کی ویسے باتیں جو ہے نا بے معنی سی اب لگنے لگی ہیں۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ جناب جو ایران ہے نا ان کے پاس کوئی اعلیٰ قیادت ہی نہیں ہے جو اعلان کر سکے کہ ہم جو ہے نا سلنڈر کر رہے ہیں، یعنی کہ ہم جو ہے نا ہار مان رہے ہیں۔ تو دیکھ لیں جناب، تو پھر یہ حملے کیوں کر رہے ہیں اتنے زور و شور سے؟ ایران پہ روزانہ حملے ہو رہے ہیں، ایران جو ہے نا وہ بھی جناب تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے لگتا ہے کہ ٹرمپ صاحب پھنس گئے ہیں، نکل تو نہیں پا رہے، لیکن وہ جو ہے نا ایسے کبھی وہ G7 ممالک کو کہتے ہیں کہ جناب جو ہے نا یعنی مطلب یہ جو عرب ممالک ہیں سب کو مل کے ایران پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں، ان کا یہ لنز گرام ہے نا گرام، وہ بھی کہہ رہے ہیں نا کہ ہم جناب سعودی عرب سے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ جو ہے نا مطلب امریکہ کی مدد کر۔ پھر ان کے جو وزیر توانائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم جو ہے نا ابنائے ہرمز جو ہے نا اس کو جو ہے نا بند مطلب ان کو وہاں سے جہازوں کو گزارنے میں ہم اکیلے جو ہے نا کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ ہماری وہاں کے یہ جو عرب ممالک ہیں وہ مدد کرے، ورنہ ہم اکیلے کچھ نہیں کر سکتے، یعنی کہ وہ مختلف سی باتیں کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید ہوتا کیا ہے۔ دوسری طرف جناب پاکستان میں جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جو ہے نا پیٹرولیم مصنوعات کی جو قیمتیں ہیں وہ نہیں بڑھائی جائیں گی اس ہفتے، اور اس کے ساتھ یہ کہ پیٹرولیم جو یعنی کہ پیٹرول پمپ ہے ان کے ڈیلرز جو ہیں انہوں نے جناب 27 مارچ سے غالباً انہوں نے کہا ہے کہ بالکل پیٹرول پمپ بند کر دیں گے، کیونکہ انہوں نے کمپنیوں کو تو بہت فائدہ دیا اور ہمارا مارجن جو ہے وہ نہیں بڑھایا، تو اس کے لیے جناب تمام جو پیٹرول پمپ ہیں وہ بھی بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب کیا کہیں کہ ایک تو حالات ایسے ہیں، دوسرا جناب پاکستان میں بھی ایسی گڑبڑی شروع ہوگی۔ اب دیکھنا یہ کہ وزیر اعظم صاحب ان کے مطالبات مانتے ہیں نہیں، اگر مانتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ حکومت اپنی جیب سے دے گی، بلکہ پھر عوام پہ بوجھ ڈالا جائے گا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ اور اللہ خیر کرے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو امریکہ کا بہت زیادہ نقصان ہے، لیکن وہ مان نہیں رہا، اسرائیل کا بہت زیادہ نقصان ہے، وہ پینک ہو رہا ہے، اور یہ کہ مذہبی ٹچ بھی دے رہے کہ ابھی ان کا جو مسیحا آنے والا ہے، یعنی کہ ہم جسے کہتے ہیں نا، ہاں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مسیحا آنے والا ہے، ہم کہتے ہیں کہ دجال آنے والا ہے، لیکن ابھی نہیں۔ ہاں مجھے ایسا لگتا ہے، آپ کو کیسا لگتا ہے؟ آپ بتائیے گا ضرور، کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔